अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाज़रीन, एक बहुत बड़ी मुलाकात की बाज़गश्त चल रही है। अडयाला जेल के अंदर एक मुलाकात हुई है, उसके हवाले से बहुत तशवीश पाई जाती है। इमरान खान साहब की लीगल टीम का क्या मौक़िफ़ है, ये आपके सामने रखते हैं कुछ देर तक। और एक और बड़ी शख्सियत को अडयाला जेल के दरवाजे से वापस किया गया है। 2 बार ऐसा हुआ है, इसकी तफसील भी बड़ी हैरान कुन है। लेकिन उससे पहले साइफर जज साहब ने आज एक अंदिया दिया है और उसमें उनको बहुत जल्दी है। और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खुसूसी अदालत ने ट्रायल 4 हफ्तों में मुकम्मल करने का आज जी उन्होंने अंदिया दे दिया। बहरहाल उन्होंने कहा इस्लामाबाद हाई कोर्ट केस का ट्रायल 4 हफ्तों में मुकम्मल करने का हुक्म दे चुका है और साइफर केस की मजीद समाअत 2 सितंबर को सुबह 9 बजे जेल में होगी। अब से कुछ घंटों बाद चेयरमैन पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी साहब के केसेस का जो तहरीरी हुक्मनामा था वो जारी हुआ है और इसमें उन्होंने कहा है कि चेयरमैन पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी साहब को अदालत के अंदर पेश नहीं किया जा सका। गुज़श्ता समाअत पर अदालत ने आईजी और एहसास इदारों की रिपोर्ट की रोशनी में जेल ट्रायल का हुक्म दिया था। चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद और सुपरिटेंडेंट जेल को कानूनी तकाजे पूरे करने की हिदायत की थी। वजारत कानून ने 29 नवंबर को जेल ट्रायल का नोटिफिकेशन जारी किया। जेल सुपरिटेंडेंट का 30 नवंबर को खत अदालत को मौसूल हुआ। अब 28 नवंबर के हुक्म के मुताबिक साइफर केस में जेल ट्रायल होगा। चेयरमैन पीटीआई की अदालत पेशी जो है वो उसके हवाले से एफआईए को नोटिस वगैरह भी उन्होंने जारी किए। लेकिन इमरान खान साहब की जो लीगल टीम है इसके ऊपर बड़ा एतराज उठा रही है। वो ये एतराज उठा रही है कि हमें सबसे पहले बताया जाए कि जेल ट्रायल होगा, जेल के अंदर होगा, किस जगह में होगा, कितने लोगों को इजाजत होगी अंदर जाने की। इस हवाले से अभी तक कोई वाज़ेह मौक़िफ़ अभी तक नहीं आया। ताहम ये जरूर कहा साइफर जज साहब ने कि मैं इस ट्रायल को 4 हफ्तों के अंदर मुकम्मल करूंगा। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने चूंकि वाज़ेह तौर पर यह हुक्म दे रखा है। अच्छा, ये जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट का हुक्म था, ये हुक्म जो है वो हैरान कुन तौर पर उस वक्त सामने आया जब इमरान खान साहब जो है इस साइफर के मामले को इंट्रा कोर्ट अपील के अंदर जा चुके थे। इसको डिवीजन बेंच के सामने इसको रख चुके थे और डिवीजन बेंच का जब ये फैसला आया कि साइफर की तमाम तर जो कार्रवाई है उसको कलअदम करार दे दिया जाता है और उसके बाद इन 4 हफ्तों के हुक्म की कोई हैसियत नहीं रही थी, चूंकि डिवीजन बेंच ने आमिर फारूक साहब का जो हुक्म था उसको उड़ा दिया था और यह भी आमिर फारूक साहब का ही हुक्म था कि आप इसको 4 हफ्तों के अंदर मुकम्मल करें। और उस वक्त ये हुक्म आया जब साइफर का जो फैसला था आमिर फारूक साहब का, जेल ट्रायल का भी और जज तैनाती का भी, वो चैलेंज हो चुका हुआ था। लेकिन उसके बावजूद भी आज जज साहब बज़िद हैं कि उन्होंने आमिर फारूक साहब का जो हुक्म है साइफर ट्रायल को 1 माह के अंदर मुकम्मल करना, उसको उन्होंने पूरा करना है। अब जब जाहिर है आपने शुरू में ये बात कह दी कि हमने इसको 1 माह में पूरा करना है, तो इसमें जो 27 गवाह, अगर उन तमाम गवाहों को आप 27 दिन भी दें, अगर तो इस सूरत में भी ये ट्रायल मुकम्मल नहीं हो सकता। और लेकिन उन्होंने कहा है तो जाहिर है एक तरफ इमरान खान साहब ये इस्तिदा करते हैं कि आर्टिकल 10A को मलूज़ खातर रखा जाए, इंसाफ हो और इंसाफ होता हुआ नजर भी आए, उसके तमाम तर कानूनी तकाजे भी पूरे हों। और दूसरी तरफ जज साहब जो है वो तुले हुए इस बात के ऊपर कि नहीं जी, मैंने इसको 1 महीने के अंदर अंदर मुकम्मल करना है। और जाहिर है अब ये ट्रायल शुरू होगा, कल से बाज़ाब्ता तौर पे इसका आगाज होगा। इसमें कापियां तकसीम होंगी, उसके बाद 1 हफ्ते का टाइम होता है और उसके बाद जो है वो फिर फर्द जुर्म आयद होगी, फिर गवाह आएंगे, 27 गवाह, जाहिर है उनके ऊपर फिर जरा होगी। और यूं तो अगर आप देखें मेरिट्स के ऊपर तो बहुत लंबा चलना चाहिए इस केस को, लेकिन अब उन्होंने अपना माइंड इसके ऊपर दे दिया है। एक और डेवलपमेंट हुई, 190 मिलियन पाउंड स्कैंडल का जो रेफरेंस था वो भी दायर हो गया और हैरान कुन तौर के ऊपर रेफरेंस दायर होने से पहले ही एक ये जो समाअत थी इसको भी उन्होंने जेल के अंदर जो है वो करने का हुक्म दे दिया। और इसमें कुल 8 मुल्जमान हैं, उनको नामजद किया गया है, जिसमें बुशरा बीबी हैं, फरा गोगी हैं, शहजाद अकबर हैं, बैरिस्टर ज़िया मुस्तफ़ा है, नज़ीर और जुल्फी बुखारी। इसके अंदर उन्होंने इन लोगों को जो है वो नामजद किया है और इल्ज़ाम यह है कि चेयरमैन पीटीआई ने छुप कर बेईमानी का सहारा लिया है। नेब का कहना है कि बरतानिया में जब्त शुदा प्रॉपर्टी का रियासत पाकिस्तान की थी और हैरान कुन तौर पे जो काजी फाइज ईसा साहब के जुमले थे वो भी इस रेफरेंस का उन्होंने उनको हिस्सा बनाया है। बहरहाल ये केस भी चलेगा, एक न एक दिन इसको भी उड़ ही जाना है। अब एक और डेवलपमेंट ये भी हुई इस दौरान कि पेशावर हाई कोर्ट ने खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत को यह हिदायत की है कि सूबे में 9 मई के पुरतशद्दद मुजाहरों में मुबैना मुलव्वस होने पर जो लोग फौज की तहवील में, उनकी फहरिस्त फराहम की जाए। और इससे पहले तकरीबन बताया गया था सुप्रीम कोर्ट के अंदर के तकरीबन 100 लोग हैं जिनका मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर ट्रायल करना मकसूद है। और आज फिर ये इस्तिदा हुई है कि जो लोग हैं उनकी तमाम तर जो तफसील है वो अदालत के सामने रखी जाए। अब देखते हैं इसके ऊपर क्या होता है। ताहम एक डेवलपमेंट ये भी हुई कि इलेक्शन कमीशन जो है
جو سب سے بڑی سیاسی جماعت ہے یہ اس کے کنسرنز کو ایڈریس تو نہیں کرتا، عمران خان کے جو مسائل ہیں ان کو نہیں سنتا، لیکن انہوں نے ایم کیو ایم کو جو ہے وہ کل طلب کر لیا، ان کو کہا جی کہ آپ آئیں اور آپ کے جو خدشات ہیں اس کے اوپر بات چیت ہوگی اور اس کو بھی ہم سنیں گے۔ یہ معاملہ بھی چلتا رہے گا، لیکن اس دوران ایک بڑی خبر آئی جو پچھلے کئی گھنٹوں سے سوشل میڈیا کے اوپر جو ہے وہ چل رہی ہے۔ سلمان احمد ہیں تحریک انصاف سے، انہوں نے بھی کہا کہ عمران خان صاحب کی اڈیالہ جیل کے اندر کوئی بڑی ملاقات ہوئی ہے، کچھ صحافیوں نے اس کے اوپر بات چیت کی، ٹی وی کے اوپر یہ خبر چلتی رہی کہ عمران خان صاحب کی اڈیالہ جیل کے اندر جو ہے وہ ملاقات ہو گئی ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ یہ ملاقات کہاں ہوئی ہے، یہ کس کے ساتھ ہوئی ہے، عمران خان صاحب کے ساتھ کون شخص تھے جن کی ملاقات ہوئی ہے، اس کے اوپر جو عمران خان کے وکلاء ہیں وہ کیا کہتے ہیں وہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ لیکن اس سے پہلے ایک خبر آئی کچھ گھنٹے پہلے، کیپٹل ٹی وی نے بھی اس کو کیا اور باقی لوگ بھی یہ بتا رہے ہیں کہ عارف علوی صاحب جو ہیں انہوں نے 2 دفعہ عمران خان صاحب سے ملنے کی کوشش کی، ان کو اڈیالہ جیل سے واپس ہونا پڑا، ان کو کہا گیا کہ کچھ سیکیورٹی کنسرنز ہیں۔ اب اگر ایک طرف تو عالم یہ ہے کہ اگر ریاست پاکستان کا جو سب سے بڑا آئینی عہدہ اس وقت اگر کوئی ہے وہ عارف علوی صاحب کے پاس ہے۔ اس کے علاوہ آپ وزیر اعظم کو عہدہ دیکھیں، وہ بھی اس کی مدت پوری ہو چکی ہے، اس کا کوئی وہ آئینی عہدہ نہیں ہے۔ باقی جو نگران وزرائے اعلیٰ ہیں ان کے عہدے ان کے پاس آئینی نہیں ہے، اور ایک ہی عہدہ جو ہے وہ آئینی عہدہ وہ صدر پاکستان کے پاس ہے، لیکن ان کو اگر 2 بار ملنے کی اجازت نہیں دی گئی، ان کو اڈیالہ سے واپس بھیجا گیا ہے۔ انہوں نے 2 بار کوشش کی عمران خان صاحب سے ملنے کی، وہ اگر عمران خان صاحب سے نہیں مل سکے جس کے پاس بے پناہ اختیارات ہوتے ہیں، تو پھر یہ کہنا کہ کوئی اور بڑی ملاقات ہوئی ہے تو یہ ایک بات سمجھ سے باہر ہے۔ ہاں، اب جب عمران خان صاحب سے جو ان کے وکلاء ہیں جو ان کو کل ملنے بھی جائیں گے، ان کی ٹیم میں سے ایک بندے سے میری بات ہوئی تو انہوں نے کہا جی کہ بھائی ایسی کوئی بات نہیں ہے، عمران خان صاحب سے کی ملاقات کن کی شرائط کے اوپر ہوگی؟ کیا عمران خان کسی کو ملنا چاہیں گے؟ تو جواب ہے جی ویری بگ نو، عمران خان صاحب جو ہے وہ کسی کو ملنا نہیں چاہتے، اور اگر کوئی اور عمران خان صاحب سے ملنا چاہتا ہے تو وہ بھی کوئی عام بندہ تو نہیں مل سکتا۔ اگر صدر پاکستان نہیں مل سکتا تو پھر کون عمران خان صاحب کو مل سکتا ہے؟ پھر کوئی ایسا بندہ ہو سکتا ہے جو عمران خان کو کوئی ڈیل آفر کرے، یا جس طرح کے حالات اس وقت بن رہے ہیں کہ تحریک انصاف بے قابو ہے، لوگ بے قابو ہو چکے ہیں، تو پھر عمران خان صاحب کی پھر ملاقات طاقتور حلقوں کی طرف سے ہو سکتی ہے۔ تو اس پہ انہوں نے کہا کہ ہمیں اس کی کوئی خبر نہیں ہے کہ یہ ملاقات جو ہے اگر ہوئی ہے۔ تو پھر انہوں نے جو سوال ابھی اٹھتے ہیں وہ یہ بھی ہیں، دیکھیں اگر عمران خان صاحب کی ملاقات ہوگی ہوئی ہے، جیسے یہ تاثر دیا جاتا ہے کہ عمران خان صاحب کی ملاقات ہو گئی ہے، تو کیا اس کا یہ مطلب ہے کہ پھر تحریک انصاف کے اوپر جو کریک ڈاؤن ہے وہ رک جائے گا، یا تحریک انصاف کو انہوں نے کہا ہوا ہے کہ آپ نے انٹرا پارٹی الیکشنز کروانے ہیں، اور اس میں بھی انٹرا پارٹی الیکشن جب اس کا کام شروع کیا تحریک انصاف نے انتہائی ہنگامی بنیادوں کے اوپر، تو اس میں اکبر ایس بابر کو گھسا دیا اور وہ آج وہاں پہ پہنچ گئے۔ یہ بڑا حیران کن تھا کہ ایک شخص جس کو عمران خان صاحب نے 16 سال پہلے کک آؤٹ کر دیا تھا، اور اس کی وجہ سے تحریک انصاف نے بہت بڑا برا وقت بھی جھیلا، الیکشن کمیشن کے اندر انہوں نے ایک کیس کیا تحریک انصاف کے اوپر، اور وہ مختلف ٹاک شوز کے اندر بیٹھتے تھے، وہ کہتے تھے کہ نہیں جی فورن فنڈنگ آئی ہے، اور اس کو پروو نہیں کر سکے کہاں گئی وہ فورن فنڈنگ آج، اور بعد میں خود عدالت نے یہ کہا کہ یہ فورن فنڈنگ نہیں ہے، اس کو ممنوع فنڈنگ کہہ سکتے ہیں، اور کچھ بھی ثابت نہیں ہوا۔ آج وہ شخص بھی جو ہے وہ چلا گیا وہاں پہ۔ ان کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ اگر یہ ایک طرف یہ سلسلہ چل رہا ہے تحریک انصاف کے اوپر کہ اس کے اوپر کریک ڈاؤن ہے، اس کے لوگوں کو جلسے کرنے کی اجازت نہیں ہے، لوگوں کو اٹھایا جاتا ہے، تو اس ملاقات کا تو پھر کوئی مقصد سمجھ نہیں آتا، اس میں عمران خان صاحب کو کیا ملا؟ ہاں، عمران خان صاحب خود اس وقت اس پوزیشن کے اندر ضرور ہیں کہ وہ کسی کو ریلیف دے سکتے ہیں، وہ کسی کو ڈیل دے سکتے ہیں۔ عمران خان خود کسی قسم کی ڈیل کے موڈ میں بالکل بھی نہیں ہے۔ اگر عمران خان اس سٹیج کے اوپر جا کر ڈیل کریں گے تو یہ ایک انتہائی بہت بڑا اپسیٹ ہوگا، چونکہ اس وقت ہزاروں نہیں کروڑوں پاکستانی عمران خان کی بیک کے اوپر کھڑے ہیں، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ جب عمران خان ڈٹا ہوا ہے تو اس لیے وہ لوگ ان کے ساتھ ہیں، تو لہٰذا اس طرح کی ملاقاتوں کا کوئی سوال ہی نہیں پیدا ہوتا۔ عارف علوی صاحب اگر عمران خان سے نہیں مل سکتا تو اور کون ملاقات کر سکتا ہے؟ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا۔